Alright जी, we are talking about the keywords marking. तो अगर आप यहाँ पे देखें तो दी डैश स्कूल, तो दी का वर्ड आमतौर पे हमेशा स्पेसिफिकली यूज होता है, और यहाँ पर हमें टेप चलने से पहले ही पता लग रहा है कि यहाँ तो स्कूल का नाम आएगा या स्कूल की कैटेगरी या टाइप आएगी, इसलिए आपने इसको इजीली पिक कर लिया। अब उसने हमें दो ऑप्शंस दिए थे, सेकेंडरी और प्राइमरी। यहाँ पर जो स्पीकर है वो वेरी स्लो, उसने बड़ा क्लियरली बोला है कि आपने गलती से प्राइमरी में नहीं जाना, तो इसका मतलब है कि उसने आपको रिकन्फर्म किया कि सेकेंडरी स्कूल इज द आंसर। अब अगर हम अगले बुलेट पे जाएं तो यहाँ पे लिखा हुआ है ऑल्सो अपेयरिंग कैरोलिन हार्ट। अब अगर आप इवेंट की बात करें और अगर मैं इसको यहाँ पे लिंक करूं तो अपेयरिंग और बैंड की अगर बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात हो रही, और टेप उसने परफॉर्मेंस के लिए वर्ड यूज किया, और ऑल्सो के लिए उसे एडिशनल का वर्ड यूज किया। देखिए एडिशनल परफॉर्मेंस किसकी है, नाम आ गया पर्सन का और आगे ब्रैकेट में लिखा हुआ, ब्रैकेट में एक्चुअली आपका ब्लैंक है। अब यहाँ पर वर्ड उन्होंने यूज किया है या फ्रेज प्लेज दी और उसके बाद ब्लैंक है, तो डी से पहले या दी के बाद अगर ब्लैंक आ जाए तो डेफिनेटली वहां पर कोई ना कोई स्पेसिफिक वर्ड आना चाहिए। और जब ये था ना प्लेस दी और बैंड की बात हो रही तो डेफिनेटली रिलेट करते हैं कि कोई ना कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आने वाला है, क्योंकि इफ समबडी इज नॉमिनेटेड तो बैंड के अंदर वो क्या चीज परफॉर्म करते हैं या कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं वो आना चाहिए था। तो अगर इंस्ट्रूमेंट नहीं बजाते तो क्या करते हैं, फिर यहाँ पे कुछ और वर्ड आना था। अब क्योंकि प्लेस का वर्ड आ रहा है, इंस्ट्रूमेंट के लिए हम प्ले का वर्ड यूज करते हैं, दैट्स वाई यहाँ पे फ्लूट आंसर आ गया। अब अगर आप अगले रो में जाएं तो यहाँ पे लिखा था डक रेसिस, ये सेकंड इवेंट की बात आ गई है, प्राइस उन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन की थी, और यहाँ पे उन्होंने लिखा है जी स्टार्ट बिहाइंड और फिर दी। अब देखिए 1, 2 और 3 तीनों क्वेश्चंस के अंदर उसने ब्लैंक से पहले आपको दी का आर्टिकल दे दी है। इसका मतलब कि वो आपसे कोई स्पेसिफिक चीज या लोकेशन या कोई बात करवाना चाह रहा है, और यहाँ पर आपने आंसर पी किया था सिनेमा। इसका मतलब है कि इस डक रेस का एक स्पेसिफिक स्टार्टिंग पॉइंट है, वहीं से रेस स्टार्ट होती है। अब आ जाते हैं आगे, 4 का आंसर हमने लगाया कॉन्सर्ट। अब कॉन्सर्ट वर्ड कैसे हम यहाँ पे प्रिडिक्ट कर सकते हैं, अगर आप डक रेस जीतते हैं तो फिर इसके नोट्स में क्या लिखे, प्राइस क्या मिलेगा, टिकट्स फॉर डैश हेल्ड एट द एंड ऑफ द फेस्टिवल। आप में से भी किसी ने फ्री बोला था, एक्चुअली वो फ्री का जो वर्ड है वो इसके अंदर पैराफ्रेज था कि आपकी एंट्रेंस जो है वो फ्री है, मींस आपको टिकट्स फ्री मिलेंगी। ठीक है, अब अगर आप इस फ्रेज को जरा ध्यान से देखें, टिकट्स फॉर डैश और डैश के बाद लगा हुआ है हेल्ड एट, इसका मतलब यहाँ पर कोई ना कोई एक्चुअली इवेंट की बात कर रहे थे जो कि होना है, आपने एक्चुअली इवेंट का नाम सुनना था। यहाँ तो उसने यहाँ पे कोई इवेंट का वर्ड ही डाल देना था, यहाँ से कोई इवेंट का नाम बताना था जो कि हेल्ड होगा इस जगह पे, उसकी टिकट्स आपको इनाम में फ्री मिल रही हैं। तो यहाँ पर अगर मैं डाल दूं टिकट्स फॉर फ्री हेल्ड एट, तो जब हेल्ड एड आएगा तो इसका मतलब है कि इवेंट की बात होनी थी, तो आपने वो मिस कर दिया। इसलिए जब आप इसका कीवर्ड बनाते हैं, यू शुड हैव मेक श्योर के ब्लैंक से पहले टिकट्स फॉर वन कीवर्ड होना चाहिए था और हेल्ड एड एक कीवर्ड होना चाहिए था, और ये कब हेल्ड होगा, द एंड ऑफ द फेस्टिवल, जिसकी टिकट्स आपको मिलने वाली है। तो एक्चुअली आपको यहाँ पर कोई ना कोई इवेंट पिक करना चाहिए था, इवेंट उन्होंने यहाँ पे कॉन्सर्ट बोला है। ऑलराइट जी, व्हाट अबाउट नंबर 6? आई थिंक ये आसान था, बेथ वाइट, ये उसने स्पेल भी कर दिया, BYTHWAITE। ये उनका एक वन ऑफ द टिपिकल क्वेश्चंस है आइट्स के पार्ट 1 में, किसी शख्स का नाम, किसी जगह का नाम, किसी हॉल का नाम कोई भी आ सकता है, और अगर वो थोड़ा सा डिफिकल्ट नेम होता है प्रोनाउंस करने के लिए तो वो उसके स्पेलिंग स्पेल करके देते हैं, तो एक इसमें आंसर हमेशा स्पेल के साथ आता है। इट कुड बी एनीथिंग, मगर आमतौर पर वो नाम ही आता है। तो याद ये रखना है कि वो स्पेल मोस्टली एक ही दफा बोलते हैं, उसको रिपीट नहीं करते। सो लिसन वेरी केयरफुली एंड एज दे आर सेइंग द वर्ड्स, मेक श्योर कि आप उसके साथ साथ उसको टाइप करते जाओ। ऑलराइट जी, 7 का क्या आंसर है? यहाँ पे उन्होंने एक्टर का नाम भी बोला, तो वो क्यों नहीं आएगा? वेल नोन के साथ नाम भी तो आ सकता था, नहीं? वेरी गुड, ये दोनों चीजें अब मिल जाएंगी इसके अंदर। अगर तो ये कभी कभी हम कंफ्यूज हो जाते पेपर के अंदर, तो अगर हमारे लेट्स सपोज कीवर्ड मार्किंग थोड़ी सी वीक है, तो यहाँ पर आंसर वन वर्ड का है, उन्होंने जिस एक्टर का नाम लिया उन्होंने फुल नेम लिया था,
اب آپ کو کیسے پتا ہے کہ یہاں پہ فرسٹ نیم لکھنا ہے کہ لاسٹ لکھنا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ تو پورا بلینک خالی ہے. میک سینس؟ اس لیے نام تو نہیں آ سکتا. دوسرا جو آپ نے بھی کہا ہے کہ یہاں پر اگر کس کے اسٹرکچر پہ جائیں تو پرائزز presented at 5 p.m. by a well known. نام کسی کا کچھ بھی ہو اسے نہیں پتا لگتا ہے کہ وہ ویل نون ہے. اس کی کیٹیگری سے پتا لگتا ہے وہ کس چیز کے لیے مشہور ہے. تو وہ ایکٹنگ کے لیے بیسیکلی مشہور ہے, تو اس لیے یہاں پہ ایکٹر کا ورڈ آنا تھا کہ وہ ویل نون کس چیز کے لیے. میکنگ سینس؟ آلرائٹ, اس کا آنسر تھا ایکٹر. ہاں جی, اس کو دوبارہ تو نہیں سننا؟ گڈ, ٹھیک ہے جی, میں اس کو کنٹینیو کر رہا ہوں. آگے آپ کے پاس ایم سی کیوز ہیں, اور یہ ایم سی کیوز جو ہیں یہ ایکچولی میچنگ کے ساتھ ایم سی کیوز ہیں. پارٹ 1 میں ایم سی کیوز آ سکتے ہیں, یس آ سکتے ہیں, ایسی کوئی شرط نہیں کہ اس میں بلینکس ہی ہیں. پہلی چیز تو یہ آپ نے سیکھنی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کے اوور آل پیپر کے اندر ایم سی کیوز اور بلینکس دو ہی طرح کے سوال آتے ہیں. یہ جو آپ کے ایم سی کیوز ہیں یہ میچنگ سے ریلیٹڈ ہے. آپ نے یہاں پہ آنسر اے بی سی پٹ کرنا ہے, مگر آپشنس جو ہیں وہ انہوں نے ایک ہی بنا دی ہیں. کوشچن نمبر 8 کے لیے بھی یہی آپشنز ہیں, 9 کے لیے بھی یہی آپشنز ہیں, اور 10 کے لیے بھی یہی آپشنز. آپشنز میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اگر تو وہ وہاں پہ پلیس کا نام لیں گے, اگر وہ بچوں کے لیے تو آپ اے لگا دیں گے, اگر وہ صرف بڑوں کے لیے تو بی لگا دیں گے, اگر وہ بچوں اور بڑوں دونوں کے لیے تو پھر آپ سی لگا دیں گے. سو لیٹس لسن اینڈ دین ویل سی کہ آپ اس کو کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, میں ٹیپ کو پلے کر رہا ہوں. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 8 to 10. Now listen and answer questions 8 to 10. I've seen a list of plays that are being performed this week, and I'd like to know which are suitable for my children and which ones my husband and I might go to. How old are your children? 5 and 7. What about The Mystery of Muldoon? That's aimed at 5 to 10-year-olds. So if I take my children, I can expect them to enjoy it more than I do? I think so. If you'd like something for yourself and your husband and leave your children with a babysitter, you might like to see Fire and Flood. It's about events that really happened in Stretton 200 years ago, and children might find it rather frightening. Oh, thanks for the warning. And finally, what about Silly Sailor? That's a comedy, and it's for young and old. In fact, it won an award in the Stretton Drama Festival a couple of months ago. OK. Well, goodbye and thanks for all the information. I'm looking forward to the festival. Goodbye. All right, G. What are the answers? ABC? AC. ACB? Sure. چلیے 8 کو پہلے فائنل کرتے ہیں. 8 کا آنسر اے ہے. اے ہے. 9 کا آنسر کیا ہے؟ سی نہیں, بی. اور 10 کا آنسر سی. اے اس نے بولا تھا مینلی فار چلڈرن ہے, اور بی میں تو اس نے کلیئرلی کہا تھا کہ یہ بڑوں کے لیے ہے. اس میں کافی لائک کچھ ایسے سین تھے جو کہ بچوں کے لیے فرائٹننگ ہو گئے. اس نے بولا بھی تھا کہ بچوں کو بیبی سیٹر کے پاس چھوڑ سکتے ہیں آپ, اور آپ چاہیں تو جا کے دیکھ سکتے ہیں. اور سی کامیڈی تھا فار آل ایجز. اس کی ٹیکنیک یہ ہے, اس کو کرنے کی بریف سے ٹیکنیک بتاتا ہوں. اس کے بعد ویسے ہم نے یہ والے ایم سی کیوز دوبارہ کرنے, اس میں ہم اس پہ اور ڈیٹیل میں چلے جائیں گے. جب بھی آپ کے ایسے ایم سی کیوز آتے ہیں نا جس کی آپشنس انہوں نے اوپر لکھ دی ہوتی ہیں اور آپ نے اوپر سے اس کو فالو کرنا ہوتا ہے, تو جو کوشچن کے اندر ورڈز ہوتے ہیں وہ عام طور پہ پراپر ناؤنز ہوتے ہیں ہمیشہ. جیسے یہاں پہ دیکھیں پلیس کے نام ہے, اس کو وہ پیرافریز نہیں کرے گا کبھی بھی. دے گونا سے دا ورڈز, اور ہمیں پتہ ہے ایز پر دا ٹیکنیک دے گونا کم ان سیکوینس. آپ کا ڈیورنگ دا ٹیپ فوکس یہاں پہ رہنا چاہیے. گڈ, تاکہ جیسی وہ بولیں کہ مسٹری اینڈ ملڈون کے بارے میں انہوں نے جو بات کی آپ کو پتا کہ وہ چلڈرن کے لیے, اڈلٹس کے لیے, کہ کس کے لیے, آپ یہیں پہ مارک کر لیتے کہ یار یہ اے آنسر ہے. اب کمپیوٹر بیس پیپر کے اندر آپ کے پاس 2 آپشنز اویلیبل ہیں.
اگر تو آپ کی لسننگ کی اور ریڈنگ کی ایبلٹی کافی اسٹرانگ ہے, آپ نے اس پہ کام کیا ہوا ہے, پھر تو آپ سنتے سنتے نیچے آنسرس کو لکھتے بھی جائیں, مینس ٹائپ کرتے جائیں. اے مارک کر دیں, بی مارک کر دیں, سی مارک کر دیں. اور اگر آپ تھوڑے سے ویک ہیں تو کمپیوٹر بیس پیپر میں وہ آپ کو علیحدہ سے پین اور پیپر دیتے ہیں, تو آپ ان کوشچنس کو پلے ہونے سے پہلے 8 9 10 پیپر پہ لکھ لیں, اور آپ کا فوکس رہنا چاہیے ڈیورنگ دا ٹیپ یہاں پر. اور جب جیسے وہ آنسر بولے تو نیچے پیپر پہ لکھ لیں کہ 8 کا آنسر اے ہے, 9 کا آنسر یہ ہے, اور 10 کا آنسر یہ, اے بی سی لکھ لیں. ٹھیک ہے, بعد میں آ کے آپ اس کو ٹائپ کر سکتے ہیں. کیونکہ ہوگا یہ کہ جب آپ اس کو ٹائپ کرنے کے لیے جائیں گے, دیر از ہائی پروبیبلٹی کہ آپ کا فوکس ٹائپنگ پہ چلا جائے گا, اور آنسر ادھر آ رہا ہوگا تو وہ سویپ کرنے میں مشکل ہو جائے گی. کہہ لیں کہ جو آپ کی سویپنگ ہوتی ہے کوشچن سے آپشن, آپشن سے آنسر لکھنے میں. تو یہ جو ہے نا ایک اسکل آپ کو وہاں پہ ہیلپ کرے گا. یہاں تو پریکٹس کے دوران اس کو آپ اتنی پریکٹس کریں کہ آپ اس طرح کے کوشچن میں کنفیوز نہ ہو, آپ سنتے سنتے نیچے ٹائپ کر سکے. ادروائز پین اور پیپر کا پھر آپ نے یوز کرنا ڈیورنگ دا ٹیسٹ. ہاں جی, آر وی گڈ؟ ٹھیک ہے, اس کو میں ریپیٹ نہیں کر رہا, سمپل آپ اس کو سنیں گے آپ کو سمجھ آ جائے گا.